अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ान मुबारक की 100 बेहतरीन बातें पार्ट 2 नंबर 51। रमज़ान के हर रात और दिन में अल्लाह के यहाँ से जहन्नुम के कैदी छोड़े जाते हैं और हर मुसलमान के लिए शब रोज़ में एक दुआ ज़रूर कबूल होती है। नंबर 52। जन्नत का एक दरवाजा सिर्फ रोजेदारों के लिए मखसूस होगा, उससे रोजेदारों के सिवा कोई और नहीं गुजरेगा। नंबर 53। जिस शख्स ने किसी रोजदार को इफ्तार करवाया तो उस शख्स को अभी इतना ही सवाब मिलेगा जितना कि सवाब रोजदार के लिए होगा और रोजदार के अपने सवाब में से कुछ भी कमी नहीं की जाएगी। नंबर 54। जिसने रमजान के रोजे को फर्ज समझकर सवाब की उम्मीद से रखे तो वह बख्श दिया जाता है। नंबर 55। रमजान के हर रात और दिन में अल्लाह के यहाँ से जहन्नुम के कैदी छोड़े जाते हैं। नंबर 56। रमजान में हर मुसलमान के लिए शब रोज में एक दुआ जरूर कबूल होती है। नंबर 57। रमजान के महीने में रोजाना अल्लाह ताला रोजाना इफ्तार के वक्त 10 लाख ऐसे गुनाहगारों को जहन्नुम से आजाद फरमाता है जिन पर गुनाहों की वजह से जहन्नुम वाजिब हो चुकी होती है। नंबर 58। सहरी खाने वालों पर अल्लाह ताला और फरिश्ते दुरूद भेजते हैं। नंबर 59। रोजा एक ढाल है जिसके जरिए इंसान जहन्नुम से तहफ़्फ़ुज़ हासिल कर लेता है। नंबर 60। रमजानुल मुबारक कुरान करीम का महीना है। अल्लाह ताला ने इस महीने में कुरान करीम नाजिल किया, बल्कि दीगर आसमानी किताबें भी इसी मुबारक महीने में नाजिल हुई हैं। इसलिए इस महीने की कुरान पाक के साथ बहुत गहरी मुनासिबत पाई जाती है। नंबर 61। और इसी वजह से इस महीने में साल भर के मुकाबले में सबसे ज्यादा कुरान करीम पढ़ा जाता है और पढ़ना चाहिए, क्योंकि कुरान करीम का महीना होने के एतबार से उसका हक भी यही बनता है। नंबर 62। जब तुम में से कोई अपने रब से बातें करना चाहे तो उसे चाहिए कि वह कुरान करीम पढ़े। नंबर 63। लोगों में सबसे बड़ा इबादत गुजार वो है जो सबसे ज्यादा कुरान करीम की तिलावत करने वाला है। नंबर 64। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत की सबसे अफजल इबादत कुरान की तिलावत है। नंबर 65। कितने खुश नसीब होते हैं वो लोग जिन्हें हर साल इत्तकाफ की तौफीक नसीब होती है और हर साल वो इस अजीम सादत को हासिल करने के लिए कोशा रहते हैं। नंबर 66। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक रोजदार के पास जब तक लोग खाकर फारिग ना हो जाएं तब तक फरिश्ते उसके लिए रहमत की दुआ करते रहते हैं। नंबर 67। जो शख्स रोजा रखने की वजह से खाने पीने से रुका रहा, हालांकि उसे खाने पीने से रुग़बत भी थी, तो अल्लाह ताला जन्नत में उसको फल खिलाएगा। नंबर 68। जो शख्स पांचों नमाजों का एहतमाम करता हो, रमजानुल मुबारक के रोजे रखता हो, ज़कात निकालता हो और 7 बड़े गुनाहों से परहेज करता हो, तो उसके लिए जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और कयामत के दिन उससे कहा जाएगा कि जन्नत में सलामती के साथ दाखिल हो जाओ। नंबर 69। अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही भेजी, बेशक मैं अपने अजाब और सजा उस जगह नाजिल नहीं करता जहां 3 अपराध ऐसे भी हैं जो रमजान के रोजे रखते हों। नंबर 70। सहरी खाना एक सुन्नत अमल है जिसमें अल्लाह ताला की जानिब से बरकतें रखी गई हैं। नंबर 71। यही वजह है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहरी खाने को पसंद फरमाते थे और उम्मत को भी इसकी बड़ी ताकीद फरमाई है। नंबर 72। सहरी खाया करो इसलिए कि सहरी खाने में बरकत है, चाहे आप पानी का एक घूंट ही पियो, लेकिन जरूर पियो। नंबर 73। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम मुसलमान के रोजों और अहले किताब के रोजों के दरमियान सहरी खाने का फर्क है, यानी हम सहरी करते हैं, वे नहीं करते हैं। नंबर 74। सहरी की तरह इफ्तारी भी एक सुन्नत और इबादत का अमल है जिसमें बरकतें और रहमतें रखी गई हैं। नंबर 75। अल्लाह ताला इफ्तारी के वक्त में बंदों की मगफिरत फरमाता है। नंबर 76। अल्लाह ताला इफ्तारी के वक्त दुआएं कबूल करता है और जहन्नुम से लोगों को। नंबर 77। इफ्तार के वक्त दुआ कबूल होती है और हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हा
عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ افطار کے وقت اپنے اہل عیال کو لے کر دعا کیا کرتے ہیں۔ نمبر 78، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزگار کے لیے اس کے روزہ کھولتے وقت ایک مقبول دعا ہوتی ہے جو رد نہیں کی جاتی ہے۔ نمبر 79، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہر مومن کے لیے اس کے روزہ افطار کرنے کے وقت میں ایک مقبول دعا ہوتی ہے، یا تو اس کی مقبولیت دنیا میں ہی جلد حاصل ہو جاتی ہے یا وہ دعا اس کے لیے آخرت میں ذخیرہ کر جاتی ہے۔ نمبر 80، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزدار کے لیے دو خوشیاں ہیں، ایک وہ خوشی جو اس کے افطار کے وقت ملتی ہے اور دوسری وہ خوشی جو اسے اپنے رب سے ملاقات کے وقت ملے گی۔ نمبر 81، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے کسی روزدار کو افطار کرایا یا کسی بھی مجاہد کو اللہ کے راستے نکلنے کے لیے سامان دیا تو اس کے لیے اسے روزدار اور مجاہد کی طرح روزہ رکھنے اور جہاد کرنے کے برابر اجر ملے گا۔ نمبر 82، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے کسی روزدار کو افطار کرا کر اسے سیر کر دیا اللہ اسے اپنے حوض سے ایسا جام پلائے گا کہ وہ کبھی پیاسا نہیں ہوگا یہاں تک کہ وہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ نمبر 83، افطاری کرانے کے لیے ضروری نہیں کہ مکمل افطاری کا پورا تکلف کا انتظام کیا جائے، بلکہ حدیث کے مطابق ایک کھجور اور پانی یا لسی یا شربت کا گھونٹ یا ایک روٹی کا ٹکڑا یا لقمہ کھلانے والے کو بھی افطاری کرنے کے تمام فضائل حاصل ہوں گے۔ نمبر 84، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزدار کی دعا کو رد نہیں کیا جاتا۔ نمبر 85، تین دعائیں اللہ تعالیٰ کے حضور بہت زیادہ قبول ہوتی ہیں، روزدار کی دعا، مسافر کی دعا اور مظلوم کی بددعا۔ نمبر 86، جب رمضان کا مبارک مہینہ آتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے جانب سے اپنے بندوں کے لیے رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ نمبر 87، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ رمضان کی پہلی رات میں جنت اور جہنم کے دروگا سے ارشاد فرماتا ہے کہ یہ رضوان جنت کے دروازے کھول دو، یہ مالک جہنم کے دروازے امتی محمدیہ کے روزداروں پر بند کر دو۔ نمبر 88، رمضان کی جب پہلی رات ہوتی ہے تو شیاطین اور سرکش جن کو قید کر دیا جاتا ہے اور زنجیروں میں جکڑ دیا جاتا ہے۔ نمبر 89، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جمعے سے جمعے تک اور ایک رمضان سے لے کر دوسرے رمضان تک ان تمام گناہوں کا کفارہ ہے جو ان کے درمیان ہوتے ہیں لیکن کبیر گناہوں سے بچا جائے۔ نمبر 90، رمضان المبارک وہ عظیم مہینہ ہے جس میں مومنوں کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے۔ نمبر 91، رمضان کا مہینہ چل رہا ہے جو بڑی برکت والا ہے، اللہ تعالیٰ اس میں تمہاری طرف متوجہ ہوتا ہے، اپنی رحمتیں خاص نازل فرماتا ہے، خطاؤں کو معاف فرماتا ہے اور دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ نمبر 92، رمضان کے مہینے کا پہلا عشرہ رحمت کا، دوسرا عشرہ مغفرت کا اور تیسرا عشرہ جہنم سے نجات کا عشرہ ہے۔ نمبر 93، رمضان مبارک کی آخری شب میں سب کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ کسی نے دریافت کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، بلکہ دستور ہے کہ جب مزدور اپنا کام ختم کر لے تو اس کی اجرت چکا دی جاتی ہے۔ نمبر 94، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان المبارک کے مہینے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے۔ نمبر 95، شب قدر وہ عظیم اور بابرکت رات ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو نازل کیا ہے، چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ بے شک ہم نے اس قرآن مجید کو شب قدر میں نازل کیا ہے۔ نمبر 96، اللہ تعالیٰ نے صرف یہ ایک رات کو وہ قدر و منزلت عطا فرمائی ہے کہ 1000 مہینوں پر اس رات کو فوقیت حاصل ہے، چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے شب قدر 1000 مہینوں سے بھی بہتر ہے۔ نمبر 97، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ شب قدر میں عمل کرنا، صدقہ دینا، نماز پڑھنا، زکوٰۃ ادا کرنا 1000 مہینوں سے افضل ہے۔
नंबर 98 नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक शब कद्र में जमीन पर आसमान से उतरने वाले फरिश्तों की तादाद सैकड़ों की तादाद से भी ज्यादा है। नंबर 99 नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब शब कद्र होती है तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम मलाइका के एक जमात के साथ उतरते हैं और उस शख्स के लिए जो खड़े बैठे अल्लाह का जिक्र कर रहे होते हैं उनके लिए रहमत की दुआ करते हैं। नंबर 100 नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ईमान की हालत में अजर सवाब की उम्मीद रखते हुए शब कद्र में इबादत के लिए खड़ा हो तो उसके तमाम सगीरा गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। अल्लाह ताला हमारे और आपके गुनाहों को माफ करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जब भी कोई नई वीडियो अपलोड होगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगी। अल्लाह हाफिज।